वेलकम बैक जनाब। पिछले दिनों लाहौर में 50वें नेशनल एथलेटिक्स चैम्पियनशिप का इनेकाद हुआ, जिसमें ख़वातीन मुकाबलों में तामीन खान सबसे आगे नजर आई। उन्होंने 11.86 सेकंड्स में 100 मीटर्स का फासला तय किया। ये स्प्रिंटर पाकिस्तान में हमें कम देखने को मिलता है, लेकिन इस वक्त हम देख रहे हैं कि ख़ास तौर पे ख़वातीन में भी ये रुझान आता जा रहा है। और कितनी अच्छी बात है महक कि फ़ीमेल भी इस स्पोर्ट्स में जो है वो हिस्सा ले रही है। और अगेन वही बात फैसल की, बहुत सारी लड़कियों के लिए ये एक ऐसा रोल मॉडल हैं जो कि बच्चियाँ ये समझती हैं कि हम नहीं कर सकते, या जिनके माँ बाप ये समझते हैं कि ये तो सिर्फ लड़कों का या मर्दों का खेल है। तो भाई अब ज़माना बहुत आगे चला गया है और बच्चियां वो सब कुछ करती हमें नज़र आती हैं, जो कि एक टाइम में हम सिर्फ जिन खेलों को सिर्फ मर्दों या लड़कों से जोड़ते थे। अब आप ये देखें कि लाहौर में, चूँकि ये इसका इनेकाद हुआ, लाहौर में इतनी ठंड है और इस ठंड में लड़कियों का दौड़ना, उनका भागना, उनकी हिम्मत को, उनके जज्बे को दिखा रहा है कि भाई उन्होंने हिम्मत और जज्बे के साथ जिस तरह वो दौड़ी हैं, भागी हैं। और फिर अगेन वही बात कि 11.86 सेकंड्स में 100 मीटर का फासला तय करना। अच्छा, ये तो एक कहानी है ना फैसल। हम तो हमेशा टैलेंटेड लोगों से अपने प्रोग्राम के ज़रिए हमारे जो व्यूअर्स हैं उनकी मुलाकात करवाते रहते हैं, लेकिन इसके पीछे यकीनन तामीन की एक बहुत लंबी सक्सेस स्टोरी होगी, उनकी एक बड़ी मेहनत वाली जर्नी होगी। कैसे उन्होंने शुरू किया, कैसे उन्होंने यहाँ तक वो पहुँची। नसीम हमीद का अगर मैं यहाँ पे जिक्र करूँ तो बड़ा ज़रूरी है उनका नाम लेना, क्योंकि उनकी जो मेहनत थी, उनकी जिस तरह से ज़िंदगी थी, किस तरह से कितने ज़ीरो से उन्होंने स्टार्ट करके वो कितने बड़े लेवल पर आई। और फिर हमने देखा कि भाई पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री में उनके नाम पर एक फ़िल्म बनाई गई, उनके लिए जितना उनको पजीराई मिली वो तो मतलब काबिल दी था। और फिर ये आपका हक भी होता है, आप ये डिज़र्व करते हैं, क्योंकि अगेन वही बात है कि हमारे मुआशरे में ये चीज़ बहुत ज़्यादा कही जाती है कि जी ये मुआशरा मर्दों का है और इस मुआशरे में अपना लोहा मनवाना, अपने आप को मनवाना, अपनी सलाहियतों को मनवाना एक बहुत मुश्किल काम है। फिर बीइंग अ फीमेल आपको बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है फैसल। अच्छा, इन्होंने 100 मीटर्स जो है वो 11.86 सेकंड्स में किया है। तामीन हमारे साथ पेशावर से मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम तामीन, सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक, आपने 100 मीटर जो है वो माशाल्लाह से रिकॉर्ड 11.86 सेकंड्स में किया है। अगर मैं आपको पाकिस्तान की तेज़ तरीन इस वक्त एथलीट कहूँ तो ये गलत ना होगा, ऐसा ही है? जी बिल्कुल। वालेकुम सलाम एंड थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। तामीन, मुझे ये बताएं कि कैसे आप इस स्पोर्ट्स में आई, इस डिसिप्लिन में आई, स्प्रिंटिंग में ख़ास तौर पे? सो आई वॉज़ वेरी स्पोर्टी सिंस चाइल्डहुड, लेकिन मैंने प्रोफेशनल लेवल पे ना कभी ट्रेनिंग की थी, ना कभी इस तरह का कोई गेम खेला था। सो नेशनल गेम्स 2019 के ट्रायल्स हो रहे थे, उस वक्त मेरी कोई ट्रेनिंग नहीं थी। मैं ऐसे ही आई, मैंने ट्रायल्स दिए, मैं KPK के लिए सिलेक्ट हो गई और उसके बाद मैंने उनका 1.5 मंथ का कैंप अटेंड किया और मुझे उसमें बहुत मज़ा आने लगा और उसके बाद मैंने इस ट्रेनिंग को कंटिन्यू रखा। सही। अच्छा, तो तामीन, क्या आपने मतलब कभी सोचा था कि आप इस ट्रैक पर आएंगी, आप इस तरह से दौड़ती हुई नजर आएंगी? कभी आपने इस चीज़ के बारे में सोचा था, या मतलब एक होता है ना कि या तो आप धक्के से आ जाते हैं या फिर आप शौक से आते हैं? बिल्कुल नहीं सोचा था कि मैं प्रोफेशनल लेवल पे कभी कर पाऊंगी और पाकिस्तान की फास्टेस्ट एथलीट भी बन पाऊंगी। मैं सिर्फ शुरू में मुझे शौक था और मैं शौक से ही ट्रेनिंग कर रही थी और आहिस्ता आहिस्ता इम्प्रूवमेंट आने लगी, सो मैं इस लेवल पे भी पहुंच गई। तामीन, इस स्पोर्ट्स में आपकी इंस्पिरेशन कौन है? स्पोर्ट्स में अगर मैं बाहर की देखूँ, जमैका के प्लेयर्स हैं, उनसे मैं काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड हूँ। और पाकिस्तान के देखूँ तो नसीम हमीद है, सदफ सिद्दीकी हैं, काफ़ी अच्छे प्लेयर्स रहे हैं यहाँ पे हमारे टाइम के। आई होप कि मैं उन्हीं की तरह आगे। जमैका की आपने बात की तो यूसेन बोल्ट होंगे फिर, ऑब्वियसली वो भी। मैं फीमेल स्प्रिंटर्स की बात कर रही हूँ, इलेन थॉम्पसन, ये सब ऐसी एथलीट्स हैं जो कि 30s के एज में भी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस कर रही हैं। तो इनसे हम सब इंस्पायर होते हैं कि अगर वो उस एज में कर सकती है तो हम इस वक्त क्यों नहीं कर सकते। क्योंकि जो इस वक्त का करंट रिकॉर्ड है दैट्स फ्लोरेंस ग्रिफिथ जॉइनर, जो कि US की हैं और 1988 से उनका रिकॉर्ड है 10.49 सेकेंड्स। आप ज़्यादा दूर नहीं है, आप 11.86 पे हैं, करीब हैं। इंशाल्लाह वो भी आप कर लेंगी। नेक्स्ट टाइम हम आपको बताएंगे कि आपने ये भी रिकॉर्ड तोड़ दिया। अच्छा, मुझे ये बताएं तामीन कि आप इसके अलावा और क्या करती हैं, क्या एक्टिविटीज़ हैं आपकी? मैं सेकेंड ईयर लॉ स्टूडेंट हूँ टिल्स से, विच इज़ एफिलिएटेड विद द यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन, और इसके साथ मैं पढ़ाई कर रही हूँ।
اچھا 100 میٹرز کے علاوہ بھی آپ کسی اور ڈسپلن میں جانا چاہتی ہیں؟ ٹریک اینڈ فیلڈ میں تو آپ کے پاس آپشن کھلے ہیں. فی الحال تو مجھے 100 میٹر 200 میٹر ہی کرنا ہے. مجھے اسی کا شوق ہے. اسپیڈ کے جو بھی ریسز ہوتے ہیں, جو اسپرنٹ ہوتے ہیں, وہ ایتھلیٹکس کے سب سے ٹف گیمز ہوتے ہیں, اینڈ میں اسی میں اپنا ریکارڈ آگے بنانا چاہتی ہوں. اچھا, تو تامین مجھے یہ بتائیں کہ جو ہم سپورٹس کی بات کرتے ہیں تو آپ کا فزیکلی فٹ ہونا, آپ کا ڈائٹ پلان اچھا ہونا, ہمیشہ اس پہ بھی بہت بات ہوتی ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کا ڈائٹ پلان کیسا ہوتا ہے؟ آپ کو کتنا اپنے ڈائٹ کا خیال رکھنا پڑتا ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے دوڑنا ہے تو انرجی بھی زیادہ چاہیے. بالکل ٹھیک بات ہے. یہاں پہ بیسکلی فوکس اس پہ ہوتا ہے, لوگ ٹریننگ زیادہ کرتے ہیں, ڈائٹ پہ فوکس نہیں کرتے. ڈائٹ پلیز دی مین امپورٹنٹ رول ان یور ٹریننگ. اگر آپ کی ڈائٹ اچھی نہیں ہوگی تو پھر آپ کی پرفارمنس اچھی نہیں آتی. آپ کو پراپر پروٹین انٹیک رکھنی ہے, پراپر کاربوہائیڈریٹ انٹیک رکھنی ہے, واٹر انٹیک رکھنی ہے, منرلز, یہ سب چیزیں آپ کو پراپر مقدار میں لینی ہے اپنی باڈی ویٹ اور ہائٹ کے مطابق. صحیح ہے. اچھا تامین, چونکہ آپ کا تعلق پشاور سے ہے, سو اگر پشاور کے کلچر کو مد نظر رکھتے ہوئے میں آپ سے پوچھوں کہ گھر والوں کا کیا ریاکشن تھا, ان کا کتنا سپورٹ آپ کو حاصل تھا؟ بیکاز عموماً یہ ہوتا ہے کہ ہمیں ماؤں سے سننے کے لیے ملتا ہے کہ تم لڑکیوں کیا تم دوڑتی بھاگتی نظر آؤ گے, گھر میں بیٹھ جاؤ, گھر کے کام کرو. تو یہ ایک چیز جو آپ نے یقیناً فیس کی ہوگی, اگر کی تو پھر آپ اس سے کیسے نمٹی؟ میں نے بالکل نہیں فیس کی, میں سچ بولوں, بیکاز میرے جو میٹرنل گرینڈ فادر تھے وہ خود ایک ایتھلیٹ تھے. سو میرے گھر کا ماحول وہ یوز ٹو ہے ان سے, اور میرے گھر والے سارے بہت زیادہ سپورٹیو ہے, بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں. میری ماما مجھے اکمپنی کرتی ہیں ٹو دا اسٹیڈیم ڈیلی, میرے ساتھ جاتی ہیں ٹریننگ کے لیے, کمپٹیشنس کے لیے بھی جاتی ہیں. میرے بابا خود جاتے ہیں. یہ سب بہت خوش ہوتے ہیں مجھ سے. تامین, ہمارے ریسنٹ پاسٹ میں ہم نے دیکھا کہ وہ پاور لفٹنگ میں نو بٹ ہوں, یا پھر جیولن میں جو ہیں ارشد ندیم ہوں, ایون فجر جنہوں نے جو میل ایتھلیٹ ہیں انہوں نے زبردست جو ہے وہ اسپرنٹنگ کی ہے. ریسلنگ ہو جائے یا دیگر ادر دین کرکٹ, MMA, کک باکسنگ, سب میں ہمارے جو ایتھلیٹس ہیں وہ بڑا زبردست کر رہے ہیں. یو بینگ این ایتھلیٹ, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ہمارے پاس اور مزید کیا چیز ہونی چاہیے گراس روٹ لیول پہ کہ ہم انٹرنیشنل لیول پہ بھی اچھا کمپیٹ کریں؟ ہماری بیسکلی ٹریننگ میں ایز سچ کوئی ڈفرینس نہیں ہوتا ہے. جو ٹریننگ یہاں ہوتی ہے وہ باہر بھی ہوتی ہے, لیکن ان کے پاس جو فیسلٹیز ہیں, جو کہ ٹریننگ ایکوپمنٹ ہے, وہ اس میں ہم سے زیادہ ایڈوانسڈ ہے. اگر وہ چیزیں یہاں پہ بھی آ جائیں, فار ایگزامپل میں KPK کی بات کروں, ہمارے پاس کوئی الیکٹرانک ٹائمر نہیں ہے. اگر پورے پروونس میں کوئی الیکٹرانک ٹائمر نہیں ہے تو ہم جب 100 میٹر اسپرنٹ کرتے ہیں ہمیں ایگزیکٹ ٹائمنگ کا پتہ نہیں چلتا. اسٹاپ واچ اور الیکٹرانک ٹائمر میں بہت زیادہ ڈفرینس ہوتا ہے. یہ چیز ہے. دوسری, ہمارے پاس جو ٹریک وغیرہ ہے ہمارے, وہ کبھی کبھار ایکسپائرڈ ہوتے ہیں. جب آپ ایکسپائرڈ ٹریک پہ ٹریننگ کرتے ہیں, یو گیٹ مور پرون ٹو انجریز. تو اگر ان سب چیزوں کو دیکھا جائے, تو اگر ان سب چیزوں کو امپروو کیا جائے, ہمارے یہاں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے, لیکن اگر لمیٹڈ فیسلٹیز میں بھی ہم اتنی پرفارمنس شو کر رہے ہیں, اگر وہ سب چیزیں ہمیں ملے تو ہم اس سے بھی آگے پرفارم کر سکتے ہیں. بالکل صحیح بات. اور میں چاہوں گی تامین لاسٹ میں آپ ان تمام خواتین کے لیے ایک میسج دیں جو کرنا تو بہت کچھ چاہتی ہیں, لیکن کبھی کبھی سوسائٹی کی باتیں درمیان میں آ جاتی ہیں اور کبھی انہیں پرسنلی یہ لگتا ہے کہ وہ یہ نہیں کر سکتی. میں ان کو یہی میسج دینا چاہوں گی کہ آپ اپنا گول, اپنا ایم اپنے ذہن میں رکھیں اور اس پہ کام کریں, محنت کریں, کیونکہ آگے جا کے آپ نے اپنے لیے یہ سب کچھ کرنا ہے. دوسرے جو بھی بولے اس سے کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے. میں پیرنٹس کو بھی یہی کہنا چاہوں گی کہ اپنی بچیوں کو سپورٹ کریں, کہ جس طرح سے آج میں پشاور سے جا کے وہاں پہ لاہور میں فاسٹسٹ وومن بن کے آئی ہوں, اسی طرح اگر سارے پیرنٹس اپنے بچوں کو سپورٹ کریں تو وہ میری طرح بہت آگے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے تامین, بے حد شکریہ آپ ہمارے ساتھ موجود تھی, گفتگو اینڈ بیسٹ آف لک آگے فیوچر کے لیے.